सुनन निसाई 451। अनस इब्न मालिक से भी है, सैयदना शद्दाद इब्न औस से भी है। अनस इब्न मालिक कहते हैं कि नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मेरे पास एक जानवर लाया गया, बुराक, जो गधे से बड़ा और खच्चर से छोटा था। उसका कदम वहां पड़ता था जहां उसकी निगाह पड़ती थी। इतनी यानी स्पीड में वो चलने वाला, उड़ने वाला जानवर था। मैं जिब्राइल अलैहिस्सलाम के साथ उस पर सवार हो गया। मैं कुछ चला था तो जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने अर्ज की, ऐ अल्लाह के नबी, उतरिए और यहां पर नमाज पढ़िए। मैं उतरा और मैंने वहां पर नमाज पढ़ी। यानी नबी अलैहिस्सलाम को नमाजें तो मिराज में मिली हैं, लेकिन उससे पहले भी आप नफली नमाज तो पढ़ते थे। 2 रकअत आपने पढ़ी। फिर जिब्रील अलैहिस्सलाम ने अर्ज किया, अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप जानते हैं मैंने आपको जो नमाज पढ़ाई है, ये जगह कौन सी है? फिर खुद ही फरमाने लगे, अर्ज करने लगे, अल्लाह के महबूब, ये तय्यबा है, मदीना शरीफ, जो अनकरीब आपकी हिजरतगाह बनेगा। यानी हिजरत से पहले वाक़या मेराज हुआ है। नबी इस्लाम को पहले अल्लाह ने दिखा दिया कि आपने अल्टीमेटली यहां पे आना है। फिर नबी इस्लाम कहते हैं हम दोबारा बुराक पे सवार हुए। फिर थोड़ी दूर जाके मुझे जिब्रील ने कहा, उतरिए और यहां पे भी नमाज पढ़िए। पहले मदीना शरीफ पढ़ाई, जहां पे नबी इस्लाम की कब्र बननी थी, नबी इस्लाम का मस्कन, वो शायरुल्लाह में दाखिल। मैं नमाज पढ़ के फारिग हुआ तो पूछा, जिब्रील ने कहा, अल्लाह के रसूल, आपको पता है ये जगह कौन सी है? तो फिर खुद ही उसने अर्ज की कि ये तूरे सीना है, जहां पे मूसा अलैहिस्सलाम से अल्लाह ने कलाम किया था। यानी मूसा अलैहिस्सलाम की जगह शायरुल्लाह। फिर कहते हैं मैं दोबारा से सवार हुआ। फिर एक और जगह जाकर उन्होंने रोका और कहा यहां पे भी नमाज पढ़े। वहां पर भी नमाज पढ़ी और फिर कहा, या रसूलल्लाह, आपको पता है ये जगह कौन सी है? और फिर खुद ही कहा, ये बैतुल लहम है, जहां पे ईसा अलैहिस्सलाम पैदा हुए थे। ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश की जगह भी शायरुल्लाह है। तो मेरे नबी अलैहिस्सलाम की कब्र मुबारक शायरुल्लाह नहीं है? नबी अलैहिस्सलाम की नमाज पढ़ने की जगह शायरुल्लाह नहीं है? अगर वत्तखिज़ू मिन मक़ाम इब्राहीम मुसल्ला शायरुल्लाह में। तो फिर नबी अलैहिस्सलाम कहते हैं कि मैंने वहां पे भी जब नमाज पढ़ी, फिर मैं बैतुल मक़दिस में गया। वहां पे अल्लाह ने मेरे लिए तमाम नबियों को पहले ही जमा फरमाया हुआ था, लेकिन ये बरज़खी मामला था। जिस्मानी मेराज हुई है, लेकिन वहां के लोगों को नहीं पता चला। वरना 1 लाख के करीब बंदा अगर जेहलम शहर में जमा हो जाए तो पूरे शहर में एक बार हलचल नहीं मच जाती। वहां किसी को पता नहीं चला, अल्लाह ने पर्दा रखा हुआ था। अल्लाह ने तमाम अंबिया को मेरे लिए वहां पर जमा फरमाया। चुनाचे जिब्रील अलैहिस्सलाम ने मुझे आगे कर दिया और मैंने उनकी इमामत फरमाई। ये एक डिक्लेयर्ड था, अल्लाह की तरफ से एक सिंबल था कि इमामुल अंबिया है हमारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और ये वाला जो पोर्शन है ना इमामुल अंबिया वाला, ये सही मुस्लिम में भी मौजूद है, इंटरनेशनल नंबर के मुताबिक 430, जिसमें नबी अलैहिस्सलाम कहते हैं कि कुफार मक्का ने वाक़या मिराज के बाद मुझसे जब पूछा कि अच्छा तुम कहते हो मैं रातों रात हो के आया हूं, बताओ बैतुल मक़दिस के दरवाजे कितने हैं, उसकी सीढ़ियां कितनी है, उसका कलर कितना है। अब मैं ये सीढ़ियां पिछले 7-8 साल से चढ़ रहा हूं, मुझे आप पूछे तो मैं नहीं बता सकता। और एक शख्स एक रात के लिए गया, वो कैसे बताएगा? हुजूर कहते हैं मैं इतना परेशान हुआ कि ऐलान नबूवत के बाद कभी इतना परेशान नहीं हुआ था कि मैं उनके सवालों के जवाब नहीं दे सकूंगा। तो अल्लाह ताला ने बैतुल मक़दिस उठा के मेरे सामने कर दिया। मदीना शरीफ से बैतुल मक़दिस नजर आ रहा है। वो जो जो मुझसे पूछते थे मैं देख के बता रहा था। इससे पता चला कि नबी अलैहिस्सलाम को इल्मे गैब नहीं था, बल्कि अल्लाह ताला गैबी खबरें अता फरमाता था और उस एक खास मौके पर वो गैबी चीज दिखा देता था। ये सही मुस्लिम 430 इंटरनेशनल नंबर के मुताबिक। इसमें यह आता है कि मैं जब मेराज में बैतुल मक़दिस में पहुंचा और तमाम नबियों को मेरे लिए वहां पर जमा किया गया, तो मुझे जिब्रील ने कहा आप इनकी इमामत करवाएं। सही मुस्लिम 430। तो मैंने उनकी इमामत करवाई और बड़े रिक्कत अंगेज अल्फाज हैं जी। हुजूर कहते हैं मैं नमाज पढ़ के जब फारिग हुआ तो जिब्रील अलैहिस्सलाम ने मुझे कहा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपके पीछे दरोगा जहन्नुम सैयदना मालिक अलैहिस्सलाम खड़े हुए हैं, जिनका नाम सूरह अज़-ज़ुख़रुफ़ की आयत नंबर 77 में आया है। दरोगा जहन्नुम, दरोगा जन्नत है रिजवान और दरोगा जहन्नुम मालिक। आपके पीछे मालिक खड़े हैं दरोगा जहन्नुम। तो ऐ अल्लाह के महबूब आप इनको सलाम कीजिए। नबी अलैहिस्सलाम कहते हैं मैं मुड़ के जब सलाम करने लगा तो उसने पहले ही मुझे कह दिया अस्सलामु अलैकुम, यानी उसने नबी अलैहिस्सलाम को प्रोटोकॉल दिया। फिर नबी अलैहिस्सलाम ने वालेकुम अस्सलाम कहा। यानी इस कायनात में जितने फरिश्ते हैं, जितने अंबिया हैं, वो नबी अलैहिस्सलाम का एहतराम करते हैं।
یعنی داروغہ مالک نے یہ انتظار نہیں کیا کہ حضور میری طرف متوجہ ہو کے مجھے سلام میں پہل کریں، جیسے حضور مڑے ان کا السلام علیکم یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ صلوا علی الحبیب اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اچھا، یہ حکمت کیا تھی نبیوں کو وہاں جمع کرنے میں؟ یہ بھی ٹروتھ میں ریویل معراج والے لیکچر میں نے کیا، میں آج بھی کر دیتا ہوں۔ سورہ آل عمران کی آیت نمبر ہے 81۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ، اور وہ وقت یاد کرو جب اللہ نے تمام نبیوں سے، ان کی روحوں سے یہ عہد لیا تھا، لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ، جب میں تمہیں کتاب اور حکمت دے کر بھیجوں، ثُمَّ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مُصَدِّقٌ لِمَا مَعَكُمْ، اور تم پیغمبر ہو اور تمہاری پیغمبری کے دوران کوئی اور رسول آ جائے جو تمہاری تصدیق کرے، لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَتَنْصُرُنَّ، تو تم پر یہ لازم ہے کہ تم نے اس کی بھی تصدیق کرنی ہے اور اس کی مدد بھی کرنی ہے، جیسا کہ حضرت یحییٰ علیہ السلام نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی تصدیق کر دی، دونوں ایک زمانے میں، ٹھیک ہو گیا؟ تو اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے جو کوئی بھی پیغمبر ہے، اور اسی کا کلائمیکس یہ ہے کہ اگر میرے نبی آ جائیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تو تم تمام نبیوں نے ان کی تصدیق کرنی ہے۔ اب بڑے سخت الفاظ ہیں، قَالَ أَأَقْرَرْتُمْ، اے نبیوں کیا اقرار کرتے ہو، وَأَخَذْتُمْ عَلَىٰ ذَلِكُمْ إِسْرِي، اور اس پہ میرا یہ بھاری ذمہ اٹھاتے ہو کہ جب نبی علیہ السلام تمہاری زندگی میں آ جائیں تو تم نے ان کی مدد بھی کرنی ہے اور ان پہ ایمان بھی لانا ہے۔ اللہ اکبر۔ قَالُوا أَقْرَرْنَا، تمام نبیوں نے کہا ہم اقرار کرتے ہیں۔ قَالَ فَاشْهَدُوا وَأَنَا مَعَكُمْ مِنَ الشَّاهِدِينَ، تو پھر کہا کہ دیکھو میں بھی تمہارے ساتھ گواہوں میں شامل ہوں، ایک دوسرے پر گواہ ہو جاؤ کہ جب نبی علیہ السلام آئے تو تم تمام نبیوں نے ان کی تصدیق بھی کرنی، ان کی مدد بھی کرنی۔ ابھی یہاں پہ بات ختم نہیں ہوئی، آگے فتویٰ بھی آ رہا ہے بڑا گاڑا۔ فَمَن تَوَلَّى بَعْدَ ذَلِكَ، اگر تم نبیوں میں سے بھی کوئی پھر گیا نا کہ اس نے میرے نبی علیہ السلام پر ایمان نہ لایا، ان کی زندگی میں اگر وہ آ گئے، فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ، تو ایسا پیغمبر بھی پھر فاسق ہوگا، وَلِعَاذُ بِاللَّهِ تَعَالَى۔ یہ انبلیویبل بات ہے۔ یہ بھاری ذمہ جو اٹھوایا تھا، اس کی پریکٹیکل اپلیکیشن وہ بنی واقعہ معراج، صحیح مسلم 430، کہ تمام نبیوں کو جمع کیا گیا، تمام نے نبی علیہ السلام کی تصدیق کر دی، کیونکہ پریکٹیکلی تو ایسا نہیں ہوا تھا، آپ کے باتوں کے پیغمبر نہیں آنا، تو وہ اللہ تعالیٰ نے ایک اسپیشل ایک مجلس کا انعقاد کیا۔ اچھا، یہ جو آیا لِنُرِيَهُ مِنْ آیاتنا، انہی آیات میں سے ایک اور آیت اللہ نے دکھائی۔ صحیح مسلم میں دو حدیثیں ہیں انٹرنیشنل نمبر کے مطابق 6157 اور 6158، کہ نبی علیہ السلام فرماتے ہیں واقعہ معراج کے دوران میں جب بیت المقدس کی طرف جا رہا تھا، سرخ ٹیلے کے پاس میں نے موسیٰ علیہ السلام کو دیکھا اپنی قبر میں، ہوا قائم یصلی فی قبری، وہ اپنی قبر میں کھڑے ہو کر نماز پڑھ رہے تھے۔ یہ صحیح مسلم 6157 اور 6158۔ تو موسیٰ علیہ السلام کو اپنی قبر میں نماز پڑھتے ہوئے نبی علیہ السلام نے اس واقعہ معراج میں دیکھا۔ باقی یہ انتہائی انٹرسٹنگ چیز ہے، واقعہ معراج پہ آپ جتنی بھی کتابیں پڑھیں آپ کو زیادہ تر کہانیاں ملیں گی۔ میں نے محنت کر کے ہفتوں لگا کے آلموسٹ 4-5 گھنٹے کی یہ 3 نشستوں میں ریکارڈنگ کروائی ہے، مسئلہ نمبر 126 ABC۔ آپ کا دل خوش ہو جائے گا، واقعہ معراج پہ آپ کو اس کے بعد کوئی کتاب اور آپ سینکڑوں لیکچرز بھی سنیں، وہ چیزیں نہیں ملیں گی انشاءاللہ جو میں نے اس میں ریکارڈ کروا دی ہیں، وہ ضرور دیکھیے گا۔